अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाजरीन, जब हम बात करते हैं तालीम की तो बहुत सारे ख्यालात जहन में आते हैं और बहुत सारी सोचें जो हैं वो जहन में आती हैं, क्योंकि तालीम एक ऐसी चीज़ है जिससे हर शख्स, हर शहरी, हर घर का जो मामला है वो जुड़ा हुआ है और तालीम ही तय करती है कि रियासत और उसमें रहने वाले लोग किस सतह तक पहुँच सकते हैं और उनके जो मसाइल हैं वो किस तरह हल होंगे। मगर बदकिस्मती ये है कि एक तरफ तो तबकाती तालीमी निज़ाम है जो इस मुल्क के अंदर राइज है और उसके जो मामलात हैं वो आपके सामने हैं। सरकारी तालीमी इदारे हैं जहाँ पर लोग जाना नहीं चाहते क्योंकि मेयार उनको बेहतर नहीं लगता। निजी तालीमी इदारे हैं जहाँ लोग जाते हैं मगर उनकी जो फीसिस हैं वो बहुत ज़्यादा है, शिकवा शिकायत भी करते दिखाई देते हैं। मगर इन तमाम चीज़ों से हटकर आज जो मैं टॉपिक और सेगमेंट का हिस्सा बनाया वो ये बात है कि जो सरकारी स्कूल जैसे तैसे ही सही मगर जो मौजूद हैं उसमें एक बड़ी तादाद असातिज़ा की उसमें इंकिशाफ हुआ है कि वो कई अरसे से गैर हाजिर हैं और उर्फ़ आम में उसको गोश्त असातिज़ा जो है वो कहा जाता है। और इसके ऊपर अब तैयारी की जा रही है कि निगरां हुकूमत अब इसके ऊपर भी क्रैक डाउन करेगी। वो क्रैक डाउन क्या किया जाएगा, किस तरह किया जाएगा, इसके ऊपर हमारे साथ नुमाइंदा K21 न्यूज़ ज़ुहैब हमारे साथ मौजूद है टेलीफोन लाइन पर। ज़ुहैब, क्या तफसीलात हैं आपके पास, क्या चीज़ें होने जा रही हैं महकमा तालीम सिंध की जानिब से? जी देखिए, अली रज़ा निगरां वज़ीर आला सिंध ने इस चीज़ पे खसूसी तवज्जो दी थी कि स्कूलों में से बच्चे आते क्यों नहीं हैं। तो बच्चे ना आने की एक बड़ी वजह ये बताई गई कि स्कूलों में असातिज़ा होते ही नहीं है। जब क्लासेस ही नहीं होंगी तो बच्चे आके क्या करेंगे। और दूसरा मामला, जब डीजी मॉनिटरिंग की रिपोर्ट आई तो उसमें ये इंकिशाफ हुआ कि 25,000 से ज़्यादा असातिज़ा स्कूलों से गैर हाजिर हैं, जबकि 4,000 घोस्ट असातिज़ा का भी इंकिशाफ हुआ। 4,000 घोस्ट असातिज़ा का मामला ये है कि वो असातिज़ा जिनका डायरेक्टली जो कि पैराशूट फ्लाइट के तौर पे यहाँ उतरे हैं, इनका कोई लेटर नहीं है, कई जगह पे इनकी ज्वाइनिंग नहीं है, लेकिन ये असातिज़ा हैं, इनकी सैलरियाँ ऑन है, किस तरह से ऑन है ये मामला देखा जाएगा। अब पहले मरहले में गैर हाजिर रहने वाले जो असातिज़ा हैं जिनकी 25,000 के करीब तादाद बताई जा रही है, इन असातिज़ा की अपॉइंटमेंट, उनके तालीमी काबिलियत की तहकीकात की जा रही है। पहली 1000 सिंध भर के हैं और जो गैर हाजिर है मुकम्मल तौर पे, जी दोबारा बोलिएगा अली रज़ा। 25,000 असातिज़ा मुकम्मल तौर पे गैर हाजिर हैं। जी देखिए, मुकम्मल तौर पे गैर हाजिर का मामला ये है कि कुछ उनमें से किसी वक्त आते हैं, कुछ किसी वक्त आते हैं। किसी ने हफ्ते में एक बार अपनी अटेंडेंस की तरीक़ाकार बनाया हुआ है, किसी ने मंथ में एक बार बनाया हुआ है और कुछ ऐसे हैं जो ज़्यादा ताकतवर हैं तो वो आ ही नहीं रहे हैं। अच्छा, तो अब तैयारी क्या हो रही है क्रैकडाउन की? ज़ुहैब ज़रा ये भी तो बताएं, क्या होगा इनके ऊपर इक़दामात? इनमें पहली फुर्सत में इनको नौकरी से निकाल दिया जाएगा अगर ये बात साबित हो जाती है तो। इस सिलसिले में असातिज़ा की ओरिजिनल सर्विस बुक है, पहली तनख्वाह की जो इनकी स्लिप दी जाती है वो है, NOC है और इनकी अटेंडेंस रिपोर्ट उसके ऊपर ये मुनस्सिर है। तो ये कितनी अजीब व गरीब बात है नाजरीन। मगर बात ये देखें ना कि पूरा का पूरा टैक्स लिया जाता है और इस नाम पे लिया जाता है कि जी हम यानी कि सरकार जो है वो लोगों को तालीम देने के लिए मौजूद है और हमारा बुनियादी जो हक है एक आम आदमी का वो दिया जा रहा है। मगर आज इस निगरां हुकूमत को यकीनी तौर पे निगरां हुकूमत है और इसके ऊपर इक़दाम हो रहे हैं। तो ज़ुहैब, आपकी मुताल्लिका अफसरान से भी बात हुई होगी यकीनी तौर पे, तो इतने अरसे बाद ये इंकिशाफ सामने आने की कोई ख़ास वजह समझते हैं? क्योंकि बायोमेट्रिक की पहले भी बातें चली हैं कि जी अब हम बायोमेट्रिक का सिलसिला जो है वो लेकर आ रहे हैं और बहुत डिटेल में चीज़ें हुई थी, तो वो कहाँ खड़ा है जो माजी में इतनी सारी चीज़ें हुई थी? देखिए अली रज़ा, ये सारा मामला इंतजामिया के ऊपर है। जैसे निगरां वज़ीर आला ने इस मामले पे स्टेप लिया है और डीजी मॉनिटरिंग से इनकी तहकीकात करवाई है, ये सब मामला पहले भी किए जा सकते थे लेकिन इन मामला को किया नहीं गया बल्कि इनको फंसे पुश डाल दिया गया। तो इसमें ज़्यादातर ताकत का इस्तेमाल है, वो ताकत कई जगह पे सियासी तौर पे भी इस्तेमाल की गई है, कई जगह एडमिनिस्ट्रेटिव भी इस्तेमाल की गई है। तो ये इनकी बैक है और इन्हीं की वजह से मगर अफसोस का मुकाम कितना है कि कम से कम यही कहना पड़ता है कि जो तालीम है उसके अंदर तो माफियात से जान छुड़ा ली जाए। सेहत की मामलात की बात करते हैं हम, तो कम से कम इन दो जगहों पर तो कम से कम पूरी रियासत जो है और उसके ताकतवर लोग कम से कम ये दो चीज़ों के ऊपर तो कम से कम छोड़ दें, क्योंकि हम ये देखते हैं कि माफियाज ही हैं
جو حوصلہ افزائی کا کردار ادا کرتے ہیں. اور اب صورتحال یہ ہے کہ پھر یہ تو ایک طرح سے مطلب آپ آئیں نہ آئیں آپ کی تنخواہ جاری رہے گی, مطلب یہ تو قومی خزانے کو ایک طرح سے نقصان ہے. جی بالکل نقصان ہے, کروڑوں روپے کا نقصان ہے, اور ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت دھکیلا گیا ہے بچوں کو پرائیویٹ اسکولز کی طرف, اور گورنمنٹ اسکولوں کا معیار نہایت خراب کیا گیا ہے. اور اس خراب کرنے کی وجہ یہی اساتذہ ہیں جن کو پڑھنا خود بھی نہیں آتا اور نہ یہ پڑھائیں گے کیا کسی کو آ کے. اگر آپ ابھی جو ٹیسٹ ہوئے ہیں ایس ٹی ایس ٹیسٹ کے تھرو کافی ٹیچرز نئے اپوائنٹ ہو رہے ہیں, ان میں جو لوگ کراچی سے جنہوں نے اپلائی کیا ہے آپ ان کی تعلیمی قابلیت دیکھ لیں, اور انٹیریئر کے بہت ساری جگہ کی آپ تعلیمی قابلیت دیکھ لیں تو وہ جے ای ایس ٹی یا پی ایس ٹی جو اپوائنٹ ہوئے ہیں ان کی اسپیلنگ بھی وہ پوری پراپر لکھنا نہیں جانتے ہیں. تو زہیب یہ بتائیں تو اب کب سے اقدام شروع کیا جائے گا, کب سے چیزیں ہوں گی, کیا تفصیلات بتاتے ہیں, کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں؟ دیکھیں ابھی تو فوری طور پہ جو ان کی رپورٹ آئی ہے اس کے اوپر انکوائری بٹھا دی گئی ہے. اب یہ انکوائری جو ہے ان کے انڈر ڈپارٹمنٹ ہی کنڈکٹ کی جا رہی ہے, تو وہیں سے یہ معاملات سامنے ہمارے آتے جائیں گے کہ کس طرح سے اس کو لے کے چلا جا رہا ہے, لے کے چلا بھی جا رہا ہے یا پھر ماضی کی طرح سے ایک بوگس طور پہ نمائشی نہ ہو. تو زہیب ایک بات تو طے ہے نا کہ 25,000 یہ ایک بہت بڑی تعداد ہوتی ہے, اور کیا یہ معلوم ہو سکا ہے کہ کتنے عرصے سے غیر حاضر ہیں یہ اساتذہ؟ دیکھیں علی رضا, یہ میں نے آپ کو بولا, یہ اس کی جو ڈیوریشن آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں اس کا کیا کہہ سکتے ہیں کہ اگر کوئی 2016 سے اپوائنٹ ہوا ہے, 9 سے اپوائنٹ ہوا ہے, اور وہ اتنا طاقتور ہے کہ وہ اپنے ایچ ایم کو دبا سکتا ہے یا اپنے ضلع کے ڈی ای او کو دبا سکتا ہے, تو وہ نہیں آ رہا. آپ اس کا جتنا ڈیوریشن ہے کمپلیٹ سمجھ لیں, وہ نہیں آ رہا ہے. مطلب اپنی مرضی سے آئیں گے, پڑھائیں گے, پڑھ لیا پڑھا دیا تو صحیح ہے, نہیں پڑھا بچوں نے, نہیں آئے تو کوئی مسئلہ نہیں. مطلب تمام ادارے موجود ہیں, اور یہ میرے خیال سے ابدی سے نہیں ہو رہا, یہ تو انکشاف آج ہوا ہے. کتنے عرصے سے یہ سین جو ہے وہ سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے. مگر افسوسناک بات تو یہ ہے نا کہ ایک مسئلہ اتنا عام ہے کہ جو اسکول میں جب اس طرح اساتذہ ہی نہیں آئیں گے تو پھر بچے یقینی طور پہ جب بچے مطلب دیکھ رہے ہیں اساتذہ نہیں آ رہے, وہ بھی ہٹ گئے, تو یہ خالی دیواریں مطلب ان کے اوپر کروڑوں روپیہ عوام سے لیا جا رہا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اور بالکل علی رضا آپ کی بات بالکل صحیح ہے, در و دیوار کے اوپر جو ہے کروڑوں روپیہ عوام کا ضائع کیا جائے گا, اور وہ جو بلڈنگ ہے پھر کیا جب وہ خالی ہو جائے گی, کہ آپ یہ چاہتے ہیں, کیونکہ کچھ جگہوں پہ اطلاعات یہ بھی آتی ہے کہ اسکول ہی غائب ہو گئے, اسکول پہ قبضہ مافیا جو ہے وہ جمانا اپنے قدم شروع کر دیے, تو کیا کس لیے کیا جا رہا ہے؟ ایک منظم کوئی گروہ ہے, گینگ ہے, یا ایک سلسلہ ہے جو عادت بن گئی ہے کہ جی جتنا مال لوٹنا ہے لوٹو, کیونکہ سرکار کا ہے اور سرکار پوچھنے کو تیار نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں, یہ گروہ کی صورت میں تو نہیں ہے, انڈیویجولی یہ معاملات چل رہے ہیں کہ کسی علاقے میں تو بالکل ہی اساتذہ نہیں جاتے ہیں, اور گورنمنٹ کی جانب سے اس اسکول کی زہیب بات یہ کہ پوری محکمہ تعلیم کے اندر اتنی بڑی تعداد میں, یہ ایک شہر کی تو تعداد نہیں ہوگی نا, مختلف جگہوں پہ ہے, تو یہ ایک سسٹم کے طور پہ کام ہو رہا ہے نا کہ جی کچھ پیسے ہمیں لگوائیں جائیں اور آپ تھوڑی تنخواہ لیں, اور آپ آئیں نہ آئیں کوئی مسئلہ نہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. مطلب ماسس کی بات ہو رہی ہے. 25,000 کوئی ایک اسکول کے لوگ نہیں ہوں گے, کوئی ایک شہر کے لوگ بھی نہیں ہوں گے زہیب. مطلب میں یہ سوچ پا رہا ہوں کہ کتنی بڑی تعداد میں یہ گینگ, یہ تو منظم طریقے سے ایک طرح سے کام کیا جا رہا ہے. بالکل کام کیا جا رہا ہے, اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جی یہ باقاعدہ طور پہ کوئی ایک طریقہ کار ہے کہ مطلب پھر وہی والی بات ہے کہ جس طرح الزام لگاتے ہیں نا کہ تنخواہوں میں تو تھوڑا سا حصہ کہیں جاتا ہے اور باقی تنخواہ آپ لیں, باقی یہ آپ آئے نہ آئیں, تو یہی چیز پھر اس کے اوپر تصدیق ہوتی ہے نا جب اس طرح کے الزامات آتے ہیں سامنے, اور جب یہ صورتحال آ رہی ہے سامنے تو پھر اس الزام کی کہیں نہ کہیں صداقت محسوس ہوتی ہے نا عوام کو. کیا کہیں گے زہیب؟ جی بالکل آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, اس کے اندر بالکل صداقت ہے کہ اگر کوئی نہیں آ رہا اور اس کی اٹینڈنس پوری 30 دن کی پراپر لگ رہی ہے, وہ آگے ایجز میں جا رہی ہے, اس کی سیلری ایشو ہو رہی ہے, تو یہ باقاعدہ طور پر ایک نظام چلایا جا رہا ہے. کہیں اس معاملے پہ اس اساتذہ کا ایچ ایم ملوث ہوگا, کہیں پہ اس کا کلرک ملوث ہوگا, اسی طرح سے ایک پوری چین ہے یہ. بہت شکریہ زہیب, اس کے اوپر جو ہے وہ بات کر رہے تھے اور تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے, اور ہم چاہیں گے نا دیکھنا کہ اس کے اوپر کیا کارروائی ہوتی ہے. یہ ایک پاپولر جیسے کہتے ہیں نا نمائشی ایک اقدام نہ ہو, بلکہ نظر آئے مطلب 25,000 اس عوام کا پیسہ ہے جو اتنے بری طریقے سے